आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी, आज के लेक्चर पर चलने से पहले बेटा देखेंगे हमारा गुज़िश्ता लेक्चर क्या था। गुज़िश्ता लेक्चर में हमने क्या किया था। गुज़िश्ता लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि एक दरख्वास्त किस तरह लिखी जाती है, दरख्वास्त को लिखने के क्या क्या उसूल हैं, किन उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए हम एक दरख्वास्त लिखते हैं। दरख्वास्त लिखने का तरीका बताया था और उसके साथ साथ हमने दरख्वास्त का खाका और ज़रूरी काम की दरख्वास्त की थी। तो आज हम अपने सिलेबस में शामिल अगली दरख्वास्त करेंगे। जो अगली दरख्वास्त है हमारी वो है बराए माफ़ी जुर्माना, यानी जुर्माना जो है, जुर्माने की माफ़ी के लिए हम दरख्वास्त लिखेंगे। जुर्माना मुआफ़ी के लिए ये जो दरख्वास्त हम लिखेंगे, प्रिंसिपल के नाम हम ये दरख्वास्त लिखेंगे। तो आज हम ये करेंगे। तो वही सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए कि हमने किस तरह जो है ये सब जो ऊपर और नीचे जितनी भी चीज़ें हमने लिखनी है, जो भी खाका है इसका, वो हमने किस तरह लिखते हुए ये दरख्वास्त लिखनी है। तो कल तो मैंने ये नफ्स मज़मून की जगह छोड़ दी थी क्योंकि वह ज़रूरी काम की दरख्वास्त आप पहले बहुत दफ़ा करके आ चुके हैं। वो मैंने आपको वैसे ही बताई थी कि आप लिखें, लेकिन आज ये मैंने यहाँ पर लिखी हुई है क्योंकि ये आज एक नया उन्वान है हमारे पास, बराए मुआफ़ी जुर्माना। तो जुर्माने की मुआफ़ी के लिए हमने दरख्वास्त लिखनी है। तो किस तरह लिखनी है, तो जब भी दरख्वास्त लिखेंगे हम, ज़ाहिर सी बात है, प्रिंसिपल के नाम लिख रहे हैं, स्कूल के हेड मास्टर को अगर हम लिख रहे हैं तो हम इसमें पहले बताएंगे कि क्या वजह है, किस वजह से आपको जुर्माना किया गया है। पहले हम वजह, जो भी वजह है वो बताते हुए हम इस बात पर आएंगे। जैसे मैंने आपको बताया था कि हम तमहीदी कलमात से शुरू करेंगे। तमहीदी कलमात में हम पहले अपनी जमात का ज़िक्र करेंगे, फिर तमहीद यानी आगाज़ में हम वजह बताएंगे। वजह बताते हुए हम असल मुद्दा पर आएंगे कि जुर्माना जो है वो माफ़ किया जाए। पहले हम बताएंगे जुर्माना क्यों किया गया, वो वजह बताते हुए हम इस पर फिर असल मुद्दा पर आएंगे कि मेरा ये जो जुर्माना है वो मैं क्यों नहीं अदा कर सकती और वो मुझे मुआफ़ किया जाए। फिर हम मुआफ़ी की गुजारिश करेंगे उनसे। मुआफ़ी की गुजारिश करते हुए फिर हम अपनी दरख्वास्त का इख्तिताम करेंगे और इख्तिताम पर फिर हम उनके शुक्रगुजारी के लिए जो इख्तितामी कलमात लिखेंगे और उसके बाद फिर हम जो है अपना आखिर में नाम और जमात, रोल नंबर, जो भी पता, नाम पता हम सब लिखेंगे और फिर आखिर में तारीख़ लिखेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पहली सतह पर बिल्कुल हाशिया के साथ शुरू करेंगे। सबसे पहले तो आप इस तरह तारीख़, जमात का काम, दिन और उन्वान दरख्वास्त, ज़ेल उन्वान बराए मुआफ़ी जुर्माना। हाशिया के बिल्कुल साथ हम पहली सतह से शुरू करेंगे। पहले जैसे मैंने आपको बताया था कि पहली सतह पर मुखातिब यानी हमने जो भी हमारा अफसर या ओहदेदार है उसके हम ओहदे को ख्याल रखते हुए, उस ओहदे का ख्याल रखते हुए इज़्ज़त और एहतराम से पहले हम उसको मुखातिब करेंगे और उसके साथ फिर हम जो है पता साथ वो लिखेंगे। तो पता में हम अपने स्कूल का नाम और शहर ही लिखेंगे। तो जब एक से ज़्यादा चीज़ें इकट्ठी हम लिख रहे हैं तो उसमें फिर हम सख्ता की अलामत भी लगाएंगे। ये मैं अब आपको बताती हूँ कैसे करेंगे। हाशिया के बिल्कुल साथ हम अदब के साथ कैसे लिखेंगे, बखिदमत जनाब प्रिंसिपल। जब प्रिंसिपल लिख लिया उसके बाद आप साहिब का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करेंगे। जनाब और साहिब ये दो मुतरादिफ अल्फाज है, यानी इन दोनों का एक ही मायनी है। जैसे आप इंग्लिश में सर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो सर को उर्दू में जनाब या साहिब कहा जाता है। ठीक है। अदब के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले अल्फाज हैं कि हम किसी को अदब देने के लिए अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपने शुरू में जनाब लिख दिया है तो बाद में आप प्रिंसिपल के साहिब नहीं लिखेंगे। अगर आप बाद में साहिब लिखना चाह रहे हो तो आप शुरू में जनाब नहीं लिखेंगे। ठीक है, ये दोनों अल्फाज इकट्ठे नहीं आप लिख सकते। बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, उसके बाद सख्ता की अलामत लगाएंगे। फिर अगली चीज़ लिखेंगे पता, अल-फैसल ग्रामर हाई स्कूल, फिर सख्ता लगाएंगे। फिर शहर का नाम लिखेंगे फैसलाबाद और यहाँ पर ये हमारा ख़त्म हो गया तो फिर हम अलामत लगाएंगे ख़त्मा की। ठीक है। उसके बाद या तो आप सतर छोड़ लें, अगर आप छोड़ना चाहते हैं, नहीं छोड़ना चाहते तो आप इसी दूसरी सतर पर भी लिख सकते हैं। जो अगली चीज़ लिखेंगे वह हम दोनों तरफ से हाशिया की तरफ से जगह छोड़ते हुए बिल्कुल दरमियान में लिखेंगे जनाबे आली। जनाबे क्यों होता है, बे के नीचे इसके ज़ेर होती है। अक्सर बच्चे बे के साथ बढ़िए लिख जाते हैं, वो नहीं लिखना। आली, लाम छोटी ली, लाम के ऊपर अक्सर बच्चे खड़ी ज़बर लगाते हैं जो कि बिल्कुल गलत है, वो आपने नहीं करना। सिर्फ आली लिखना है, ऊपर खड़ी ज़बर नहीं लगानी। जनाबे आली, तो अब हम उनसे मुखातिब होने जा रहे हैं। तो मुखातिब होना यानी नदाइया की अलामत, तो यहाँ पर हम नदाइया की अलामत लाजमी लगाएंगे साथ। अब हम अदब
کے الفاظ سے شروع کریں گے۔ مؤدبانہ یا نہایت ادب سے گزارش ہے کہ میں آپ کے زیر سایہ جماعت ہفتم کی طالب علم ہوں۔ اب دیکھیں ہم نے پہلے یہ ہمارا تمہیدی کلمہ تھا، ہم نے آغاز میں بتایا کہ آپ کس جماعت کی طالب علم ہیں۔ پھر آپ لکھیں گے میں گزشتہ ہفتے اچانک بیمار ہو گئی۔ اب ہم وجہ بتانے لگے ہیں۔ میں گزشتہ ہفتے اچانک بیمار ہو گئی، اس لیے میں 4 دن تک اسکول حاضر ہونے سے قاصر رہی۔ میرے والد صاحب ملازمت کے سلسلے میں لاہور ہیں۔ میرے گھر کے قریب ہمارے اسکول کا کوئی طالب علم بھی نہیں رہتا، جس کی وجہ سے میں اپنی بیماری کی اطلاع نہ دے سکی۔ میرے پاس اسکول میں اطلاع دینے کا کوئی ذریعہ نہ ہونے کی وجہ سے 4 یوم کی غیر حاضری ہو گئی ہے۔ غیر حاضری کی وجہ سے اب دیکھیں ہم نے پہلے ساری وجہ بتائی، پہلے ہم نے بتایا کہ جماعت کیوں، پھر ساری وجہ بتائی کہ کیا وجہ تھی اسکول نہ حاضر ہونے کی، اور پھر اب آگے ہم جرمانے کی بات کرنے لگیں کہ اسکول سے غیر حاضری کی وجہ سے کیا ہوا، مجھے 50 روپے جرمانہ کر دیا گیا ہے۔ آپ اپنی مرضی سے یہاں پہ 100 روپے بھی لکھ سکتے ہیں، 200 روپے بھی لکھ سکتے ہیں۔ 50 روپے جرمانہ کر دیا گیا ہے۔ اب ہم نے بتا دیا کہ کیا ہے اصل مدعا کہ جرمانہ کیا گیا ہے۔ میرے والدین بہت غریب ہیں۔ اب ہم جرمانہ معاف کروانا چاہ رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ہم یہ ذکر تو کریں گے، ہم یہ بتائیں گے کہ میں غریب ہوں یا میرے والدین غریب ہیں، تو میں اس جرمانے کی ادائیگی نہیں کر سکتی یا اس جرمانے کی ادائیگی میرے لیے مشکل ہے۔ تو اس کے لیے ہم پہلے بتائیں گے کہ میرے والدین بہت غریب ہیں، وہ اس جرمانے کی ادائیگی نہیں کر سکتے۔ التماس ہے یا آپ سے گزارش ہے کہ جرمانہ معاف فرمایا جائے۔ آپ کی اس نوازش پر میں آپ کی شکر گزار رہوں گی۔ ٹھیک ہے، یہ اختتامیہ جملہ تھا کہ ہم ان کا شکر گزار ہیں۔ آگے آپ بالکل بائیں طرف لکھیں گے عین نوازش ہوگی، اس کے بالکل نیچے آپ لکھیں گے درخواست گزار۔ آپ نے یہاں پر العرض کا لفظ جو ہے یا تابع فرما کا لفظ یہ بالکل بھی استعمال نہیں کرنا، بس ذہن میں رکھیں کہ وہ کوئی بھی الفاظ ہے ہی نہیں ہے، کیونکہ العرض اور تابع فرما ایسے الفاظ ہیں جن پر اختلاف پایا جاتا ہے۔ کچھ لوگ اس کو اچھا سمجھتے ہیں، کچھ لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے، اس لیے ہم درخواست گزار لکھیں گے۔ العرض اور تابع فرما ان دو کو آپ نکال ہی دیں کہ یہ آپ کی جو لغت ہے، آپ کی ڈکشنری ہے، اس میں یہ اردو کے الفاظ ہے ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، صرف آپ درخواست گزار کو ذہن نشین رکھیں۔ عین نوازش کے بالکل نیچے آپ لکھیں گے درخواست گزار۔ درخواست گزار کون ہے؟ آپ ہیں، آپ درخواست کر رہے ہیں اپنے پرنسپل سے، تو آپ یہاں پر اس کے بالکل نیچے نام کی ہیڈنگ دے کر رابطے کا نشان لگائیں گے، اس کے سامنے اپنا نام لکھیں گے، پھر جماعت اور رول نمبر، یعنی دونوں چیزیں اکٹھی لکھ رہے ہیں۔ یہ ہمارا نام اور نام کے ساتھ پتہ ہم اپنی جماعت ہی لکھیں گے، جماعت اور رول نمبر۔ جماعت آپ نے لکھ دی ہفتہ، اس طرح آپ بریکٹ بنائیں گے، اس میں آپ اپنا رول نمبر لکھیں گے۔ پھر سب سے آخری چیز آپ لکھیں گے تاریخ، جو کہ ہم دائیں طرف لکھیں گے حاشیہ کے بالکل ساتھ۔ مورخہ آج کی تاریخ ہے 20، پھر ہم ختمہ کی علامت لگائیں گے، لازمی لگائیں گے تاکہ ان دونوں میں ہم تھوڑا فرق بتا سکیں مہینے اور تاریخ کا۔ تاریخ کے بعد ختمہ کی علامت، پھر مہینہ اردو میں لکھا جائے گا، پھر سن لکھیں گے 2021 اور عیسوی کا نشان لازمی لگائیں گے۔ اچھا، تاریخ اگر آپ کو یہ اردو میں نہیں لکھنی آتی تو پھر آپ اس صورت دونوں طرف کون سی تاریخ لکھیں گے؟ یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، اگر اردو میں آپ کو تاریخ نہیں لکھنا آ رہی تو آپ پھر کیا کریں گے؟ یہ نہیں کریں گے کہ اس طرف یہ لکھ دیا اور دوسری طرف آپ نمبرز میں لکھ رہے ہیں۔ آپ کیا کریں گے؟ آپ اس طرح بھی 20 اس طرح لکھیں گے اور اس طرح بھی 2021 اس طرح، عیسوی کا نشان لازمی، ختمہ کی علامت لگاتے ہوئے مہینہ لازمی اردو میں ہی لکھیں گے۔ ٹھیک ہے، تاریخ اردو میں ہمیشہ لکھیں، اگر نہیں آتی اس صورت میں آپ یہ لکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح آپ یہ درخواست اپنی کاپی پر لکھیں گے اور اسی کو بیٹا آپ یاد بھی کریں گے۔ ٹھیک ہے۔